इमरान खान खातून जज से माफी मांगने को तैयार। अदालत का आज फर्द जुर्म आयद न करने का फैसला। पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा ज़ेर-ए-आब है, इसे मदद की जरूरत है। अमरीकी सदर जो बाइडन। और जानिएगा उस स्कूल के बारे में जहां लड़के रोटियां बनाना सीखते हैं। ये BBC उर्दू सर्विस है। उबैद मलिक से खबरें सुनिए। साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से तौहीन अदालत केस में खातून जज से माफ़ी मांगने की पेशकश के बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ आज फर्द जुर्म आयद न करने का फैसला किया है। वाज़ेह रहे कि गुज़श्ता समात पर अदालत की जानिब से उनका जवाब गैर तसल्ली बख्श करार दिया गया था और आज की समात में फर्द जुर्म आयद की जानी थी। मजीद तफसील बता रहे हैं नामा निगार शहजाद मलिक। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला की सरबराही में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत के मुकदमे में फर्द जुर्म की जो कार्रवाई है वो मौखर कर दी है। और ये अदालत ने यह कार्रवाई इसलिए मौखर की है कि इमरान खान खुद रोस्टम पर आए थे और उन्होंने कहा था कि अगर मैं उनका मकसद ये नहीं था कि वो किसी की तज़हीक करें या अदलिया को प्रेशराइज करें, लेकिन अगर अदालत ये कहती है तो वो उस खातून जज के पास जाने को तैयार हैं जिनको अदालत के बकौल उन्होंने धमकियां दी थी और उनसे माफ़ी मांगने को भी तैयार है। अदालत ने फिलहाल फर्द जुर्म आयद न करने का फैसला करते हुए केस की समाअत 3 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दी है। सुप्रीम कोर्ट में कौमी असम्बली से मरहलावार इस्तीफों की मंजूरी के खिलाफ केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने तहरीक इंसाफ को कौमी असम्बली में वापसी का मशवरा दिया है। जुमेरात को सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने PTI को मरहलावार इस्तीफों की मंजूरी के खिलाफ केस तैयार करने का एक और मौका दे दिया है। मजीद तफसील साहर बलोच से। चीफ जस्टिस ने इस मौके पर रिमार्क्स दिए कि अवाम ने 5 साल के लिए मुंतखब किया है। PTI पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करे। पार्लियामान में किरदार अदा करना ही असल फरीजा है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने गहराई से कानून का जायजा लेकर फैसला दिया है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने रिमार्क्स दिए कि स्पीकर कौमी असम्बली के काम में इस किस्म की मुदाखलत अदालत के लिए काफी मुश्किल काम है। चीफ जस्टिस ने दौरान समाअत रिमार्क्स दिए कि PTI को अंदाजा है कि 123 नशस्तों पर ज़िमनी इंतखाबात के क्या अखराजात होंगे। बेंच में शामिल जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात कैसे अदालत आ सकती है। उन्होंने रिमार्क्स दिए कि इस्तीफा देना अरकान का इनफरादी अमल होता है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस्तीफों से मुतल्लिक दरख्वास्त की समाअत के दौरान PTI के वकील को मुखातिब करते हुए कहा कि जल्दबाजी ना करें, सोचने का एक और मौका दे रहे हैं। बाद अज़ां तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को अंदाज़ा नहीं कि मुल्क में हुकूमत की तब्दीली से करेंसी की मद में पाकिस्तान को कितना नुकसान हो चुका है। फवाद चौधरी ने ट्विटर पर लिखा कि सुप्रीम कोर्ट को अंदाज़ा नहीं कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के नतीजे में सिर्फ करेंसी के ज़िमन में पाकिस्तान को अब तक $5 अरब का नुकसान हो चुका है। पाकिस्तान में सैलाब मुतासिरीन की मदद के लिए मौजूद अमरीकी अदाकारा एंजेलिना जोली ने कहा है कि माहौल को कम नुकसान पहुंचाने वाले ममालिक तबाही का सामना कर रहे हैं और पाकिस्तान में इमदादी सरगर्मियों के लिए हर कोशिश की कई लोगों की जिंदगियों और मौत का सवाल है। नेशनल फ्लड रिस्पांस कोऑर्डिनेशन सेंटर के दौरे पर गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था, मैं दुनिया से डू मोर का मुतालबा करने में पाकिस्तान के साथ हूँ। ऐसे ममालिक जो माहौल को इतना नुकसान नहीं पहुँचाते वही अब तबाही, दर्द और हलाकतों का सामना कर रहे हैं। मैं आपके साथ हूँ ताकि आलमी बरादरी को मजीद इकदामात करने का कहा जा सके। हम अक्सर बहाली की सरगर्मियों की बात करते हैं मगर इस बार ये बहुत मुख्तलिफ है। मुझे लगता है कि दुनिया को जगाने का वक्त आ गया है। माहौलियाती तब्दीली हकीकत पर मबनी है और इसके असरात आ चुके हैं और इंसानी हमदर्दी की सरगर्मियों का हिस्सा होते हुए कई बरसों तक हम सोचते हैं कि तामीर नौ के लिए बच्चों और खुराक के लिए क्या किया जा सकता है। जरूरियात बहुत ज्यादा हैं। हर कोशिश का मतलब कई लोगों के लिए जिंदगी या मौत है। दूसरी जानब अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इजलास से खिताब के दौरान अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा ज़ेर-ए-आब है और इसे मदद की ज़रूरत है। उनका कहना था कि हमारे पास ज़्यादा वक्त नहीं, हमें मालूम है कि हम माहौलियाती तब्दीली के बहरान में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इंडियन रियासत महाराष्ट्र का एक हिस्सा एक स्कूल बाकायदगी से लड़कों को रोटी पकाने के मुकाबले का इनेकाद कर रहा है और उन्हें ये काम सिखा रहा है। मज़ीद खबरों के लिए सुनते रहिए BBC।
BBC گلوبل نیوز بیٹ آپ ہر شب 8 بجے سے صبح 1 بجے تک ہر گھنٹے کے بعد ہمارے پارٹنر FM ریڈیو چینلز پر سن سکتے ہیں. 2.5 منٹ پر مبنی گلوبل نیوز بیٹ میں انٹرٹینمنٹ، سائنس، ٹیکنالوجی اور سپورٹس کے علاوہ ملکی اور بین الاقوامی خبریں شامل ہیں. گلوبل نیوز بیٹ بالخصوص نوجوانوں کے لیے ترتیب دیا گیا ہے. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے ہیں. بلوچستان میں سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں لوگوں کے حالات تو خراب ہیں ہی، مگر خواتین کی مشکلات کا اندازہ لگانا ناممکن ہے. BBC سے بات کرتے ہوئے سماجی کارکن حمیدہ نور کا کہنا تھا، ابھی جو خواتین میں نیوٹریشن کی بہت کمی ہے. فوڈ تو ان لوگوں تک تھوڑا بہت جو راشن مل رہا ہے اس میں جو ہے وہ چیزیں نہیں ہیں جو نیوٹریشن سپلیمنٹس ہوں اور ان کو جو ہے وہ غذائی کمی کو ختم کر سکیں، جس کی وجہ سے ملیریا جو وہاں پہ آؤٹ بریک ہے اور اس وجہ سے جو ہے وہاں پہ خواتین اس کا شکار ہیں اور بچے بھی اس کا شکار ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خواتین میں جنسی ہراسانی کا بھی ایک لیول ہے. ڈومیسٹک وائلنس جو ہے وہ ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے، کیونکہ اس صورتحال میں جب ہم نے کووڈ میں بھی یہ ایکسپیرینس کیا تھا. ادھر ضلع لاڑکانہ کے دور دراز کے علاقے کے دورے کے موقع پر وزیر اعلیٰ سندھ کے سامنے سیلاب متاثرین خواتین نے بھی احتجاج کیا. تفصیلات کے ساتھ حیدرآباد سے علی حسن. رتو ڈیرو اور میرو خان میں سیلاب متاثرہ خواتین نے وزیر اعلیٰ سندھ سے سخت احتجاج کیا کہ انہیں کوئی امدادی سامان نہیں مل رہا ہے اور پانی کی نکاسی کا بھی انتظام نہیں ہے. وزیر اعلیٰ نے متاثرین کو یقین دلایا کہ وہ ساری کارروائیوں کی خود نگرانی کر رہے ہیں تاکہ حالات کو جلدی معمول پر لایا جا سکے. ایران میں گزشتہ ہفتے پولیس حراست میں خاتون کی ہلاکت کے بعد شروع ہونے والے احتجاجی مظاہرے ملک بھر میں پھیل گئے ہیں، جبکہ سیکیورٹی فورسز نے مظاہروں پر قابو پانے کے لیے کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. انسانی حقوق کی عالمی تنظیم ایمنسٹی انٹرنیشنل کے مطابق ایران کے 3 صوبوں میں 2 روز کے دوران 8 افراد کو قتل کیا جا چکا ہے. ملکی اور بین الاقوامی دنیا کی خبروں کے بعد اب سپورٹس راؤنڈ اپ. کھیلوں کی خبروں کے ساتھ میں ہوں عبدالرشید شکور. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان دوسرا T20 انٹرنیشنل آج نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلا جائے گا. 7 میچوں کی سیریز کے پہلے 4 میچز کراچی میں ہیں. پہلا میچ انگلینڈ کی ٹیم 6 وکٹوں سے جیت چکی ہے، جس میں ایلکس ہلز کی نصف سینچری اور لیوک ووڈ کی 3 وکٹوں نے اہم کردار ادا کیا تھا. آج کے میچ میں پاکستانی ٹیم میں 2 تبدیلیاں متوقع ہیں. شاداب خان اور محمد حسنین کی ٹیم میں واپسی ہو سکتی ہے. بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ نے فیصلہ کیا ہے کہ آل راؤنڈر شکیب الحسن کو کیریبین لیگ سے واپس نہیں بلایا جائے گا اور وہ متحدہ عرب امارات کے خلاف 2 T20 میچوں کی سیریز نہیں کھیلیں گے. ان کی جگہ نور الحسن کو ٹیم کی قیادت سونپی گئی ہے. 20 گرینڈ سلیم ٹینس ٹورنامنٹ جیتنے والے راجر فیڈرر کل اپنا آخری میچ کھیلیں گے. وہ لندن میں ہونے والے راڈ لیور کپ میں ڈبلز میچ میں رافائل نڈال کے پارٹنر ہوں گے. 41 سالہ راجر فیڈرر گزشتہ سال ومبلڈن کے کوارٹر فائنل کے بعد سے کوئی میچ نہیں کھیلے. راڈ لیور کپ کی یورپین ٹیم میں راجر فیڈرر اور رافائل نڈال کے علاوہ نوویک جوکووچ، اینڈی مرے، اسٹیفانو سیسیپاس اور کیسپر روڈ بھی شامل ہیں. انگلش پریمیئر لیگ کی انتظامیہ نے اعلان کیا ہے کہ کسی بھی ٹیم کے تماشائی اگر میدان میں کرمنل اور اینٹی سوشل حرکت میں ملوث پائے گئے تو انہیں کم از کم 1 سال تک اپنی ٹیم کے میچوں میں آنے کی پابندی کا سامنا ہوگا. نیشنز لیگ فٹ بال میں آج بیلجیم کا مقابلہ ویلز سے ہوگا. فرانس کی ٹیم آسٹریا کے مد مقابل ہوگی. قازقستان کا میچ بیلاروس سے ہے، جبکہ پولینڈ کا مقابلہ ہالینڈ سے ہوگا. خواتین T20 ورلڈ کپ کوالیفائر میں آئرلینڈ کی ٹیم اسکاٹ لینڈ کو 19 رن سے ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گئی. برطانوی ٹینس کھلاڑی ایما راڈوکانو نے کورین اوپن کے پہلے راؤنڈ میں جاپان کی مایوکا کو 6-2 اور 6-4 سے شکست دے دی. اگلے راؤنڈ میں وہ بیلجیم کی یانینا وکمائر سے مقابلہ کریں گی. اور اب پاکستان میں موسم کی صورتحال. محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک، جبکہ وسطی اور جنوبی علاقوں میں موسم گرم رہے گا. جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں میں بھی شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹھوہار اور بالائی خیبر پختونخوا میں چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. گزشتہ روز ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت سبی اور نوکنڈی میں 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. مزید خبروں کی تفصیل جاننے کے لیے آئیے bbcurdu.com پر. یہ خبریں آپ BBC اردو سروس سے سن رہے تھے. عمران خان خاتون جج سے